अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम रुकैया रहमान है और मैं इस मार्कुज़ तरबिया की फर्स्ट क्लास की सेक्शन बी की स्टूडेंट हूँ। और मेरी क्वालिफिकेशन है, मैं एमएससी स्टूडेंट हूँ, प्लस मैं एज ए लैब टेक्नीशियन प्राइवेट सेक्टर में काम करती हूँ। मीडिया से कम्युनिकेट करने के बाद अपना इंट्रो देने का यही मकसद है कि मैं उन लड़कियों को एड्रेस करूँ जिनको लगता है कि हमारा रूटीन बहुत बिजी है, हमारा स्केड्यूल बहुत बिजी है बीइंग स्टूडेंट या बीइंग वर्किंग वूमेन, या उसके अलावा उनको लगता है कि हमारे पास दीनी तालीम हासिल करने के लिए टाइम नहीं है। मैं उनको एड्रेस करके बोलना चाहती हूँ कि इस इदारे का जो सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि यहाँ पे सिर्फ संडे को क्लासेस होती है और वो भी हाफ डे, यानी 10 to 1 PM तक सिर्फ क्लासेस होते हैं। दो घंटे ढाई घंटे टोटल लगन तो बस गसन पे पे घर पे वापस। इसे मतलब ये इलम हासिल कर तलबुलम फरीजत अलग कुल मुसलम, यह हर कंस मुसलमान खातर फर्ज हासिल कर। लिहाजा बस गुजारिश कर तमाम इस्लाम आबाद के लुकन, इस्लाम आबाद कें लकटन बड़न ये मुल्क गाम या सारी वादी मज लु तुम गुजारिश कर तुम यू तुम नियु दखल। सारी खुद ज्यादा प्रेत अगर फैमिली मज वो फैमिली मजे योत हेड ही मतलब अस करे हेड पूरा कंट्रोल नहीं करेगा तो तमाम हम मतलब पूरी फैमिली बिखर जाती है। तुम वो अगर ना घर पा फैमिली तुम्हें हेड सो पू फैमिली बिखरम, लेकिन अगर तुम हेडस पू कंट्रोल सो उनकी फैमिली तुम सो डिसिप्लिन बराबर। सो सेम इज द केस हियर, यहाँ पे भी नसीर साहब अलहमदिल्ला जो डायरेक्टर है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन बराबर, उन्होंने प्रॉपर इंस्पेक्शन होती है क्लास में। सुबह यु यो हमें 10 बजे के बाद अगर हम अगर दह अखान दह पा हमें एलो नहीं किया जाता, अच्छा एक्सप्लेनेशन पे दिन कि आपको लेट क्यों हुआ। सो डेकोरम पूरा मेंटेन है यहाँ पे, ये इंस्टीट्यूशन पूरा डेकोरम मेंटेन करता है, प्लस टाइम टेबल तो बराबर हिसाब 10 to 1:30 तक जो क्लास होते हैं तथा मैं ब्रेक तक मिलान, उसमें हमें लंच का टाइम क्योंकि रूरल एरियाजों पर ज्यादा आसान अमित हो, लंच के लिए भी हमें टाइम मिलता है प्लस नमाज के लिए भी हमें टाइम मिलता है। सो ओवरऑल हेको वन कि टाइम मैनेजमेंट डिसिप्लिन ज्यादा मैनेजमेंट की तरफ से। जैसे मैं खुद एक प्रोफेशनल हूँ तो एक वर्क और वर्क लाइफ या बाकी जो फैमिली अफेयर्स होते हैं उनको मैनेज करना, और इन एडिशन टू डैट हम ये क्लासेस भी इसमें मैनेज करते हैं, जो कि इसमें एक एडवांटेज है, हमें बाकी छोड़ना नहीं पड़ता है, हम सब कुछ चलाते हैं और ये भी हमें चलता है। ये कि एक यूनिक प्रॉपर्टी इस इंस्टीट्यूशन की है। उसके बाद यहाँ पे मेल फीमेल दोनों के लिए इंतज़ाम अरेंजमेंट है, कोई भी चाहे मेल हो फीमेल हो उनके लिए सेपरेट है, कोई इंटरफेरेंस नहीं है। जैसे कि आप सबको पता है कि आज के इस फितने के दौर में जो कि हर कोई है दुनियाई तालीम के पीछे पड़ा हुआ है, तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम दीनी तालीम भी हासिल करें। एज स्टूडेंट्स हम वीक में 6 डेज स्कूल में गुजारते हैं, तो हम पे ये फ़र्ज़ है कि हम एक दिन दुनियाई दीनी तालीम के लिए सर्व करें। मैं प्रोफेशनली एक एडवोकेट हूँ, मेरे हिसाब से एलबी दीन या दुनियाई उलूम के साथ साथ जब तक एक इंसान एलबी दीन हासिल ना करे तब तक उसकी ज़िंदगी बेसुध और रायगा है। मरकज़ तरबिया जनूबी कश्मीर में अपनी नवियत का पहला और वाहिद एक ऐसा इदारा है जहाँ पर दीनी इल्म दिया जाता है, जहाँ पर फिक इल्म हदीस और अकीदा अरबी तजवीद और लगत के मजामीन जैसे पढ़ाए जाते हैं। यहाँ पर मादनी उलमा की एक बड़ी तदाद है जो आपके खिदमत में यहाँ पर मैसर हैं, वो मदीना यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील हैं और आपकी खिदमत में यहाँ पर दिन दुगनी वो दिन और रात वो यहाँ पर मेहनत और लगन के साथ बच्चों और तलबा और तालिबात को अलबी दीन सिखाते हैं। अगर बो पनिन कथ कर बस सुबह बस वारिया दूर पे वन बस सुबह 7:30 नेरन बुई होत न के बुई होत चस न दूर पे वन के छ पुलवाम पे वन ये छ इस पापोर पे वन ये छ कोकरनाग पे वन ये छ त्राल पे वन या ये छ यापर दमहाल कुलगाम पे ये छ वारिया दूर पे वन बेते इस के दौरस मन छ न अगर इस के दौरस कथ कर इस के दौरस मन छ दूर तनाज ते क्या छ आज छ न ट्रांसपोर्ट कहिन ते दिक्कत बेते ये ते ये छ तुम टीचर मतलब बस दपन अस कुता किस्मत छ अस मिल अस मिलो इमन टीचर निस बक इमन निस मिलो अस मतलब
پرنس موقع یس زن اس کنی جائے ملے اس سکول گھن اس کالجن گھن یا آج چیز گھن اگر اس تو یہ بہ یہ سارے پتہ اگر اس نبر نیران مطلب انسان دپان نظر ترہا برو کن مگر نظر ہکان برو کن تھر کیاز کہ تر طریقس منچ لباس لگت مگر یور آنے پہ بہت سارے کران گزارش تھی یو یور تھی ویت یت کت کن انسانس باسان مطلب نہ صحیح کیا غلط کیا نہ بہت غلط کران یا یور آنے پہ یو تھی یو یور ونان تیو اور تھی کرو یت ایڈمشن تھی یو یور تھی اچھو یور تھی گھو مجبور یت ایڈمشن کرنس کیاز کہ یہ تمہیں آیک ماحول یت بوائز تو گرلز بالکل الگ یہ پان ون کہین تک اختلافات یہ بالکل الگ بوائزن نیرنے خطر الگ گیٹ تو گرلزن نیرنے خطر الگ گیٹ تو اسنے خطر الگ گیٹ نماز ہند انتظامات سہ یت مدرسس اندر اتھ اہم خصوصیت اخ کہ اگر کن سات بچہ لیٹ تمہ گو پہ آفسس من رپورٹ تراؤن کہ چانے ثیرن وجہ کیا یتھے پہ اگر کھانا بچہ دون آتوار ایبسینٹ بہن اور تمس فون یو گھر کر چانے ایبسینٹی ہند وجہ کیا اور یتھے کن چھس پن ایز اے ماشاء اللہ ایز اے خطیب چھس بہم کر اور بہت تمام خطبہن یہ دعوت دن کہ تم یین یت مدرسہ اندر اتھ تم کرین تہ ایڈمیشن تاکہ تہندس خطابس اندر گھس مزید بڑھاؤ اگر ہم اقتدارے کی بات کریں گے تو زیادہ تر ایڈمیشنز رورل ایریا سے آتے ہیں جبکہ ٹاؤن ایریاز کے جو لوگ ہیں ان کے لیے زیادہ آسائش ہے ان کے لیے یہ سینٹر میں یہ دارسگاہ پڑھتا ہے یہ تربیت اکیڈمی یہ سینٹر میں پڑھتے ہیں ان کے لیے زیادہ آسائش ہے تو جو ٹاؤن کے لوگ ہیں وہ یہاں پہ ایڈمیشن نہیں لیتے ہیں چاہے لڑکے ہو یا چاہے لڑکیاں ہو لہٰذا میری اماؤن ناس اسپیشلی ٹاؤن پیپل اننت ناگ ٹاؤن کے لیے گزارش ہے والدین سے گزارش ہے کہ یہاں پہ ایڈمیشن کرائے تاکہ اپنے بچوں کی اخلاقیات دنیا و آخرت دونوں سنوار سکے اینڈ موسٹ امپارٹنٹلی اننت ناگ لوگوں کا اگر ہم دیکھیں گے تمہن زیادہ نزدیک گھن ایز کمپیئر ٹو رورل ایریاز تمہن پہ گاڑی پہ صبح بدلا جبکہ اگر ٹاؤن ایریا تمہن پانچ منٹ تھی یوت ٹائم لگان سو ان کے لیے یہ بہتر رہے گا کہ اگر تم یسان کہ پن بچن ہند اخلاقیات سور عصری تعلیم ساتھ ساتھ نو ڈاؤٹ کہ ہم وہ عصری تعلیم بھی پڑھے ان کے لیے ضروری ہے کہ عصری تعلیم تھی ضروری مگر موسٹ امپارٹنٹ عصری تعلیم ساتھ ساتھ وہ اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنائے انجینئر بنائے بڑا آفیسر بنائے بٹ اس کے ساتھ ساتھ بھی ان کی اخلاقیات اگر وہ سنوارنا چاہتے ہیں تو مرکز و تربیت والمعلمین اس کے لیے روا دوا ہے کئی سالوں سے اس لیے میری عوام الناس ٹاؤن پیپل سے یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کا ایڈمیشن یہاں پہ کرائے بہت گھر پارٹ ٹائم ٹیچنگ کر ات متعلق میں پرسنل گائیڈنس پہ شیخ دن کہ ٹیچنگ ہندس مدان کس پہ بن بہ پریکٹسنگ مسلم تو بی دویم چیز عربک لینگویج پہ ساروی کھت زیادہ یہ فوکس کر تمہ علاوہ یہ اصولن پہ عقیدس پہ فقس پہ مگر عربک لینگویج یم سب واریہ زیادہ متاثر گوس شیخ چھ ریکمنڈ کرن کہ عربک بکس چھ پڑھنی یہ ساروی کھت بوڑ اس قرآن و حدیث ہیکن سمجھت کن حدس تام 70-80% بہت سیکنڈ ایئرس پڑھن یم تہ مے ستھ باقی بیچ چھ لگ بھگ 70-80% قرآن حدیث ہیکن سمجھت تو بیس بیاکھ چیز مے باسو ایمان بوسٹرچ کم چھ سنڈے کلاسز کرن اگر اس یور شیخن ست بہن اسپیشلی اس انوارانمنٹ پنن یم تہ سرکل فرینڈ آسان اچھا واریہ زیادہ ایمانس تراوت ملن بہت تمام گزارش کر اسپیشلی یم یونیورسٹین اندر کالجن اندر یا پروفیشنل چاہے دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایج لمٹ ہو بی ایس سی گریجویشن پی جی پی ایچ ڈی یہ سب کرنے کے لیے ایج لمٹ ہو لیکن دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے کوئی ایج لمٹ نہیں ہوتا ہے اور اس سے بڑا ثبوت ہمارا مرکز و تربیہ ہے کیونکہ یہاں پہ ہماری کلاس میں ایک مدر بھی پڑھنے آتی ہے ایک میرڈ وومن بھی پڑھنے آتی ہے ایک ان میرڈ بھی پڑھنے آتی ہے اور ایک یہاں پہ اسکول اسٹوڈنٹس بھی پڑھنے آتے ہیں سب سے بڑی بات جو ہے طلبہ و طالبات کے مابین اختلاط کی اجازت نہیں ہے اور خصوصاً طالبات کے لیے مدرسات کی خدمات بھی موجود ہیں اور یہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ طالبہ کے لیے الگ ہے اور طلبہ کے لیے الگ ہے اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی جو کہ حاضری ہے یعنی جو اٹینڈنس ہے اس پر کافی نظر گزر رہتی ہے تمام دعوت دیون یم تہ اسلام آباد من اسپیشلی نزدیک یت مرکز تربیہ تمہن چھس بہ دعوت دیون تم کرین ایڈمیشن انشاء اللہ تعالیٰ کرین تہ سارنی حفاظت وخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.